बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, अख्तर अब्बास का सलाम पहुँचे। नया ज़ाविया, नई बात और नए मौजू के साथ। आयशा सिद्दीक़ा ने पहला जो कमेंट किया है, कहा कि सर आपने दिल खुश कर दिया, दिल की बात कह दी। सर आपकी हर वीडियो किसी न किसी उलझन के सुलझाने का बायस बनती है। आयशा सिद्दीक़ा, बहुत शुक्रिया आपके इस मोहब्बत भरे तबसरे का। और अंदलीब ने लिखा है कि आपने वो जो 2 बातें लिखी हैं जो माओं को नहीं करना चाहिए, मैं उसकी बराह रास्त विक्टिम हूँ और मैं अपनी अम्मी के बुरे रवैये की वजह से ज़हनी मरीज़ हो गई हूँ और मैं उनका कुछ नहीं कर सकती। खातिन हज़रात, ये जो इस तरह के बहुत सारे कमेंट्स आए हैं कि बच्चियों ने अपनी माओं का शदीद गिला किया है। माएँ चाहे मोहब्बत की गलबे की वजह से या अपनी उनको मैं नासमझी तो नहीं कह सकता, मतलब माँ बन गई है इतना तो उन्हें समझ होना चाहिए, लेकिन याद रखिएगा जबर से, जुल्म से, बदतमीज़ी से और लाउड बोलने से आप किसी के दिल में, अपने सगे बच्चे के दिल में जगह बनाना तो बहुत दूर की बात है, वहाँ से उतर जाते हैं और वहाँ आपकी बताइए फिर अच्छी बात भी वहाँ जाके क़याम नहीं कर सकती। बुरी बातें तो याद रहती हैं, बुरी बातें भूलती नहीं हैं। ये मारिया आरिफ ने लिखा है कि सर मेरी माँ ने मुझे स्पॉइल कर दिया है और ना मैं अच्छी बहन बन सकी, ना मैं अच्छी बेटी बन सकती। ज़ाहिर है जो रद्द-ए-अमल में जब आप जीने लग जाते हैं तो फिर आपकी ज़िंदगी बहुत अजीब-ओ-गरीब हो जाती है। और ये चीज़ आखिरी है आलिन आतिफ़ का कि मैं तो अम्मी की हर बात मानती हूँ, बदतमीज़ी भी नहीं करती, फिर मेरी ज़िंदगी इतनी बुरी तरह वो बर्बाद उन्होंने क्यों कर दी, कभी मुझे समझने की कोशिश ही नहीं की। खातिन हज़रात, ये बहुत सारे बच्चे और बच्चियों का ये कहना है कि कभी हमारी माँ और हमारा बाप, लेकिन बापों का गिला कम है, हमें समझने की कोशिश नहीं करते, हर वक्त हम पे तारी होने की कोशिश करते हैं, हमसे मनवाने की कोशिश करते हैं। नतीजतन जब बातें नहीं मानी जाती तो फिर बद्दुआएं भी मिलती हैं। एक बच्ची ने लिखा कि बद्दुआओं ने मेरी ज़िंदगी भी बर्बाद कर दी, मेरी आखिरत भी बर्बाद कर दी, मुझे मिला क्या। ये जो ज़िंदगी है ये भी एक सफ़र की तरह है और सफ़र में जो रिश्ते हमको मिलते हैं, कभी कभी हम सफ़रों की तरह मिलते हैं, कभी मुसाफिरों की तरह मिलते हैं। तो मैंने सोचा कि आपसे मैं ये बात क्यों ना कहूँ कि अगर हम गाड़ी के सफ़र में जा रहे हो, सफ़र भी लंबा हो, तो उसको खुशगवार अंदाज में गुजारा जाए। ये भी हो सकता है कि आप हर वक्त मुंह पे और माथे पे तेवरियाँ डाल के वो सफ़र गुजारें, और ये भी हो सकता है कि आसपास मंज़र देखते रहें, जहाँ शेयर करने की चीज़ें वहाँ शेयर करें, जहाँ शेयर ना करने की चीज़ें हों तो हर बंदा उससे एहतियात कर लेता है। कुछ बरस पहले मुझे मिस्र में जाने का इत्तेफाक हुआ, तो हम काहिरा से जो फ़लस्तीन की सरहद है वहाँ तक का को 500 किलोमीटर का सफ़र था, हमने गाड़ी में तय किया। बहुत बरस पहले एक और साहब ने जो पोलैंड से आए थे, उस वक्त 22 साल का वो लड़का था, उसने ये सफ़र ट्रेन में किया और ट्रेन जब चली काहिरा से और गज़ा की तरफ जा रही थी तो रास्ते में इतनी सर्दी थी, पर वो इश्तियाक से चुके वो सियाह था तो दाएं देखता बाएं देखता इन मंजरों में खोया हुआ था, पर सर्दी से उससे ठीक बैठा नहीं जा रहा था। उसने स्कार्फ भी लिया हुआ था, यानी ये स्कार्फ नहीं था उसका, ज़ाहिर है को अपना को फीका सा स्कार्फ होगा, ये तो मैंने आपके लिए बड़ा कलरफुल स्कार्फ चुना। तो वो स्कार्फ भी लिया हुआ था, लेकिन स्कार्फ उसको सर्दी से नहीं बचा रहा था, भूख भी लगी हुई थी। अब चूँकि वो जो सहरा सीना है वीरान है, नहीं आप सोचें 400-500 मील का लंबा सफ़र है, बीच में एक आध को स्टेशन आता था। इतने में एक स्टेशन आया तो जो उसके सामने मुसाफिर बैठा हुआ था वो बद्दू था, उसने बड़ा सा चोगा पहना हुआ था जैसे ये मिस्री गांव वाले पहनते हैं। वो नीचे उतरा, एक उसने रोटी ख़रीदी, उनके यहाँ बड़ी रोटी होती, घर नहीं पकाते, मिस्री रोटियाँ घर नहीं पकाते, बाज़ार से लेते हैं। तो उसने ला के उसको 2 हिस्से किए और एक उसको दिया मुसाफिर को। मुलाकात नहीं है, जान पहचान भी नहीं है, हम सफ़र है। तो उसने थोड़ा तरद्दुद किया, फिर उसने ले ली। तो अब उसको वो इशारों से कर रहा है, खाओ, ऐसे करो ऐसे करो। तो इतने में दूर से एक आदमी ने देखा तो वो करीब आया, उसे अंग्रेज़ी थोड़ी आती थी, उसने हेल्प आउट किया और ट्रांसलेट करके उसको बताना शुरू किया। तो उसने वो खाई, लेकिन उसको वो बहुत अच्छा लगा कि मैं इसको जानता भी नहीं हूँ। और उसने पूछा कौन है ये, उसने कहा ये मुसलमान है। और उसने कहा मैं तो यहूदी हूँ, मैं पोलैंड से आया हूँ, मैं दुनिया देखने आया हूँ और मैं इस्लाम को भी जानना चाहता हूँ ये कैसा है।
اور اس نے پھر کچھ باتیں پوچھی، اس نے بتائیں۔ جب وہ غزہ پہنچے اور اترے تو اس عرب بدو کے کچھ لوگ لینے آئے ہوئے تھے، اس نے اس پولینڈ کے لڑکے کو بھی بہت وارم ویلکم کیا، اور جب وہ چلے گئے تو دیٹ واز دا مومنٹ جب اس نے سوچا کہ یار میری ان سے نہ جان ہے نہ پہچان ہے، پر ان کا طرز عمل کتنا اچھا ہے، ان کو میں جانوں تو صحیح۔ سفر کی ہم نے آغاز کی تھی کہ زندگی بھی سفر ہے، تو ماں اور باپ کے ساتھ رشتے میں اگر وہ اچھے ہم کو لگیں تو ہم ان کو جاننے کی کوشش کریں، ان کی پسند کی باتوں کو، ان کو آپٹ کرنے کی کوشش کریں۔ تو ان صاحب نے اگلے 4 سال اس سفر کے بعد صرف اسلام کو جاننے کی اور اس کی خوبصورت باتیں نکالنے کی کوشش کی، اور یہ 1922 کی بات کر رہا ہوں میں۔ پھر وہ ہی بیکیم مسلم، اور مسلم بننے کے بعد ان کا نام اسد رکھا گیا۔ پھر انہوں نے اپنی زندگی میں ہمیشہ تذکرہ کیا کہ وہ سفر، وہ ایک بندے کا طرز سلوک، حسن سلوک اتنا شاندار تھا کہ میری زندگی میں وہ جم گیا، اور میں نے بھی پھر آئندہ آنے والے برسوں میں اس کو فالو کرنے کی کوشش کی۔ پھر انہوں نے کتاب لکھی دا روڈ ٹو مکہ، اور جس میں یہ پہلے نو مسلم تھے، پھر انہوں نے اللہ نے ان کو ہمت دی، توفیق دی، انہوں نے قرآن پاک کا ترجمہ کیا، پھر انہوں نے صحیح بخاری کا ترجمہ کیا۔ یہ جب ارلی پاکستان کے دن تھے تو ان کو قائد اعظم کے یوں سمجھے فرمائش پہ پاکستان بلایا گیا۔ پاکستان کی جو شروع کی اسلامی نظریاتی تشخص ہے اس میں ان سے مشاورت کی گئی، پھر ان کو پنجاب یونیورسٹی میں چیئر بنا کے دی گئی، جس کے یہ سربراہ رہے، اور انہوں نے کافی یہاں تحقیقی کام کیا۔ آپ سوچئے کہ ایک یہودی اگر ایک طرز عمل، ایک انجان آدمی کے طرز عمل سے اپنی زندگی بدل سکتا ہے، تو ہم اپنے بچوں کو، جو ذاتی بچے ہوتے ہیں جن کا ہم سے خون کا رشتہ ہوتا ہے، ان کو انسپائر کرنا چاہیے کس بات سے؟ غصے سے، جبر سے؟ یعنی اس کے بعد یہ ہوگا کہ آپ انہیں کوئی دین کی بات بھی بتاؤ گے تو ان کے اندر اترے گی نہیں۔ یہ جتنے استاد ہیں ہمارے یونیورسٹیوں میں اور کالجوں میں اور اسکولوں میں جو محبت سے پڑھاتے ہیں، بچے ان کو رول ماڈل بنا لیتے ہیں۔ جو سختی کرتے ہیں، بچے کو انگریزی سے نفرت ہو جاتی ہے، بچے کو اس سبجیکٹ سے، بایولوجی، فزکس، کیمسٹری، جس کا بھی وہ ٹیچر ہوتا ہے جو آپ کو ہرٹ کرتا ہے، آپ کو اس سبجیکٹ سے، اس سے ملی ہوئی چیزوں سے، اس سے جڑی ہوئی یادوں سے بھی نفرت ہو جاتی ہے۔ خواتین حضرات، اس بات کو ماننا بہت مشکل ہوتا ہے، کیونکہ ہم سارے ہی عقل کل ہیں۔ ہمیں آپ کو اپنے غصے پہ، ہمارے پاس جواز ہوتا ہے، ہمارے پاس شاؤٹ کرنے کا بھی جواز ہوتا ہے، ہمارے پاس مارنے کا بھی جواز ہوتا ہے، لیکن کبھی کبھی رک کر دوسرے کا اینگل بھی سمجھنا چاہیے۔ اچھا، اگر ہمارے پاس مانیٹرنگ کا کام ہو اور ہم مانیٹرنگ کر رہے ہوں تو پھر ہمارا نقطہ نگاہ ایک دم سے بدل جائے گا۔ ہم پھر اس کو بتا سکتے ہیں، ماں کو بھی، باپ کو بھی، بیٹے کو بھی، بیٹی کو بھی، کہ تمہاری بات میں یہ نقص ہے، تمہارے طرز عمل میں یہ کمی ہے، یہ کوتاہی ہے۔ یعنی جب بھی ہم ذرا بلند مرتبے پہ ہوتے ہیں تو ہم بہتر گائیڈ کرتے ہیں، پر جب ہم اس منظر کا، سین کا حصہ ہوتے ہیں تو ہماری رہنمائی یا طرز عمل میں کمزوری اور کمی رہتی ہے۔ سفر زندگی کا اتنا اچھا بننا چاہیے کہ آپ کے ساتھ جینے والے، سفر طے کرنے والے ہمیشہ آپ کی محبت میں مبتلا ہو جائیں، وہ آپ کو فالو کرنے کی کوشش کریں، آپ کے بیٹھنے اٹھنے۔ مجھے یاد ہے ہم کبھی بچپن میں سفر کرتے تھے تو ہماری بیجی دیسی گھی کے پراٹھے بنا کے ان کے اوپر وہ آملیٹ جو ہوتا تھا انڈوں کا، اس کے اندر پیاز اور دھنیا اور پتہ نہیں کیا کچھ ڈالا ہوتا تھا، لیکن ساتھ اچار رکھا ہوتا تھا۔ انہیں لیموں پسند تھا، ہم کو مرچیں اور آم کا اچار پسند تھا۔ پر جب سفر شروع ہوتا تو ہمیں انتظار ہوتا کہ کب وہ ڈبہ کھولیں۔ وہ پونے میں رکھا ہوتا تھا، پونا کھول کے پھر وہ پراٹھے تقسیم ہوتے، پر کبھی نہیں وہ بھولتی تھیں کہ اگر وہ جو کوپا ہے اس میں کچھ اور خواتین بیٹھی ہیں، کچھ اور بچے بیٹھے ہیں، لوگ بیٹھے ہیں، تو ان کو بھی وہ صلہ مارنے کا اور دینے کا وہ مومنٹ بھی آپ کو یاد رہتا ہے۔ یہ جو ہمارے رشتے ہیں بہت محبت والے ہیں، بہت پیار والے ہیں، ان کو اسی طور پہ آگے بڑھنا چاہیے۔ اور ان کے بارے میں اگر یہ گلے اور شکوے آپ سوچیں میرے پاس آ رہے ہیں تو خود ان کے اپنے دلوں میں کتنی کدورت ہوگی اور کتنی دوری ہوگی۔ اس بوجھ سے ہم کو اپنے بچوں کو آزاد کرنا چاہیے اور ان پہ رحمت کا اور نفاست کا اور محبت کا اور شفقت کا جو تحفہ ہے ان کو زیادہ دینا چاہیے۔ اختر عباس کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔